अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में क्लास 9th इस्लामिया 2026 एनुअल एग्जामिनेशन के हवाले से मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स को डिटेल्स डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स इस पेपर के हवाले से काफ़ी ज़्यादा पूछ रहे थे कि हमें कंप्लीटली इसके बारे में गाइडलाइन की जाए, तो इस वीडियो के अंदर आप लोगों को कंप्लीटली गाइडलाइन की जाएगी, कंप्लीट पेपर पैटर्न भी देखा जाएगा, ईच एंड एवरीथिंग आप लोगों को बताई जाएगी। सो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो चैनल पर नहीं है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब अप कर दिएगा और व्हाट्सएप चैनल का लिंक फर्स्ट कमेंट करने पे किया हुआ उसे भी लाजमी जाकर फॉलो अप कर लीजिएगा। तो चलिए जल्दी से अपनी वीडियो को फर्दर मूव ऑन करते हैं बगैर टाइम ज़ाया किए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप लोगों के लिए मैंने यहाँ पर ये असेसमेंट फ्रेमवर्क जो इस्लामियत का है, फेडरल बोर्ड की तरफ से अपलोड किया गया है, इंक्लूसिव स्कीम ऑफ स्टडीज़ का, तो वो कंप्लीट ओपन किया हुआ है। तो इसके अंदर हम इसी को मद्देनज़र रखते हुए अपने पेपर को कंप्लीटली डिटेल्स डिस्कस करेंगे और मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स को भी डिटेल्स डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आप लोग को यहाँ पर ले चलता हूँ अल्फाज मायनी पे, जो कि इसके अंदर इंक्लूडेड है। अस्माए हुस्ना, ये इनका मतलब आपको पता होना चाहिए। अस्माए हुस्ना है, पेपर के अंदर आपके एमसीक्यूज के अंदर पूछे जाएंगे, तो ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है फॉर योर पेपर, तो इनको लाजमी कर लीजिएगा। ये कंप्लीट जितने भी अस्माए हुस्ना है इनको आप लोगों ने याद कर लेना है अच्छे तरीके से। ये आप लोगों को कंप्लीट इमेज जो है दिखा रहा हूँ। नेक्स्ट आप लोगों के मोस्ट जो एक्सपेक्टेड टॉपिक्स है, ये कंप्लीट सिलेबस लिखा गया है आप लोगों का। ये कंप्लीट यहाँ पर जितना भी सिलेबस इंक्लूडेड है यहाँ पर कंप्लीट लिखा गया है। तो इसको भी मैं आप लोगों को कंप्लीटली बताता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ पेपर पैटर्न कैसा होगा। स्टूडेंट इसके हवाले से बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे कि इस्लामियत क्लास 9th का, क्योंकि इस बार 100 नंबर का पेपर होगा टोटल, तो इसी वजह से स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज भी थे कि पेपर किस तरीके कार का होगा, किस फॉर्मेट पे होगा और वक़्त कितना दिया जाएगा। तो वक़्त आप लोगों के पास यानी कि टाइम जो है वो 3 घंटे का होगा। तो टाइम मैनेजमेंट आप लोगों ने फुल रखनी है, स्पीड सही रखनी है, एक्यूरेटली राइट करना है, हैंडराइटिंग अच्छी रखनी है। नेक्स्ट आप लोगों का फर्स्ट ऑफ ऑल ये आप लोगों का रोल नंबर वाला ये पोर्शन आ गया। फिर नेक्स्ट आ जाता है ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव यानी कि एमसीक्यूज़, तो एमसीक्यूज़ के अंदर आप लोगों से इसी तरह के सवालात जो है किए जाएँगे। ऑब्जेक्टिव पार्ट में आपके पास 20 एमसीक्यूज़ जो है इंक्लूड होंगे। तो यहाँ पर समझ लें कि 20 एमसीक्यूज़ जो हैं ये मोस्ट इंपोर्टेंट हैं रिगार्डिंग योर एनुअल पेपर ऑफ इस्लामियात। तो एमसीक्यूज़ के पोर्शन को लाज़मी अच्छे तरीके से कीजिएगा और अस्मा हुस्ना के जो मायने हैं उनको अच्छे तरीके से याद कीजिएगा। अस्मा हुस्ना आपको आने भी चाहिए, क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है फॉर योर ऑब्जेक्टिव पेपर, तो इसको कंप्लीट अच्छे तरीके से प्रिपेयर अप कीजिएगा। और एमसीक्यू की प्रिपरेशन बाकी आप लोगों ने बुक के जो जितनी भी ऑब्जेक्टिव है यानी कि मश्क यानी कि जो एक्सरसाइज है एंड वाली एक्सरसाइज हर चैप्टर की, वहाँ से जितने भी एमसीक्यूज हैं उनको लाजमी प्रिपेयर अप कीजिएगा। एमसीक्यूज आप लोगों के मश्क वाले आने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो उन्हीं को अच्छे तरीके से लाजमी कीजिएगा और बाकी मेन जो आप लोग का चैप्टर है उसकी मेन हेडिंग्स को भी लाजमी देख लीजिएगा फॉर एमसीक्यूज पोर्शन। तो इसके हवाले से आप लोगों को मैंने बिल्कुल क्लियर अप कर दिया कि आप लोगों ने इसको किस तरीके कार से प्रिपेयर अप करना है फॉर एमसीक्यूज पोर्शन, जो कि 20 नंबर के हैं टोटल। नेक्स्ट मूव ऑन कर लेते हैं जी। ये हमारे पास जो है 2 घंटे और 35 मिनट का हमारा पेपर होगा, जिसके अंदर आप लोगों के पास आ जाएगा फर्स्ट ऑफ ऑल तो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। शॉर्ट क्वेश्चन आप लोगों के ये कंप्लीट के कंप्लीट इंक्लूडेड होंगे, जो कि हमारे पास हैं 36 मार्क्स के। ये हमारे पास है 36 मार्क्स के, यानी कि 12 शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, जो कि हर नंबर शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो 3 नंबर का है। 3 नंबर का हर एक शॉर्ट क्वेश्चन होगा और 12 शॉर्ट क्वेश्चंस दिए जाएँगे विद चॉइस, यानी कि चॉइस भी दी जाएगी आप लोगों को और आप लोगों ने चॉइस को मद्देनज़र रखते हुए 12 शॉर्ट क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है और हर शॉर्ट क्वेश्चन 3 नंबर का होगा। तो ये आप लोगों का जो पोर्शन है वो 36 मार्क्स का होगा। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है तो हिस्सा सोम है, यानी कि तीसरा हिस्सा, उसके अंदर जो कुल नंबर है वो 30 नंबर है। यानी कि आपके पास 3 लॉन्ग क्वेश्चन आएँगे, 3 लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जाएँगे जो कि चॉइस के साथ दिए जाएँगे और उसके अंदर से हर जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो 10 नंबर का होगा। हर एक लॉन्ग क्वेश्चन 10 नंबर का होगा, तो 10 मल्टीप्लाई बाय 3 इज़ इक्वल टू 30 मार्क्स। नेक्स्ट आप लोगों को देख लें तो लास्ट आपका क्वेश्चन आएगा जो कि हदीस मुबारका के मुताल्लिक होगा। यानी कि हदीस मुबारका का तर्जुमा भी आप लोग को लिखना होगा, बा मुहावरा आप तर्जुमा राइट करेंगे, मफ़हूम भी राइट करेंगे और उसके अंदर जो तालीमात या अमली ज़िंदगी में जो भी ताल्लुक होगा वो तहरीर करेंगे और ये जो आपके कुल नंबर हैं ये 14 नंबर का पोर्शन होगा। तो इस 14 नंबर में से आपने कंप्लीट अच्छे तरीके से इसको प्रिपेयर अप करना है। नेक्स्ट आप लोगों की इसके अंदर भी चॉइस होगी और ये आप लोगों की जो अहादीस हैं वो 2 आएँगे। तो इसके अंदर भी आपको चॉइस दी जाएगी और 14 नंबर का ये कुल पेपर होगा, जो कि ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों को मिला के कुल 100 मार्क्स का आपका पेपर बन जाएगा। अब नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपने मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स की तरफ। जल्दी से अपनी किताबें खोल के बैठ जाएँ और अपनी एक्सरसाइज़ेज़ और चैप्टर्स को ओपन अप कर लें। और जो-जो इम्पोर्टेंट पॉइंट आप लोग को बताया जाएगा उसको लाज़मी मार्क अप कर लीजिएगा, बिकॉज़ ये बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के पेपर के हवाले से इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले तो बुक का जो कॉन्टेंट पेज है मैं उस पे आ गया हूँ, यानी कि फ़हरिस्त पे आ गया हूँ। तो यहाँ पर आपके पास तकरीबन 7 बाब हैं, यानी कि बाब हफ्तुम तक आपके कंप्लीट जितने भी बाब हैं, 7 बाब हैं आपके पास और उसके अंदर तकरीबन हर बाब के अंदर 5 से 6 चैप्टर्स हैं या फिर किसी के अंदर 2 या 3 भी हैं। तो इसके मुतालिक फ़र्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट चैप्टर है हमारा तारुफ़ ए कुरान मजीद।
تو اس کا آپ کو کمپلیٹ یہ والا جو لغوی معنی لکھا گیا ہے اور اصطلاحی تعریف یا اصطلاحی معنی جو لکھا گیا ہے وہ آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہونا چاہیے، اور شارٹ کوسچن جو اس کے اندر سے پریپیئر اپ کرنے ہیں فار اینول ایگزامینیشن کے لیے، وہ آپ لوگوں کے موسٹ امپورٹنٹ جو ہے نا، موسٹ امپورٹنٹ وہ یہاں پر کوسچن نمبر 2 ہے اور کوسچن نمبر 4 اینڈ 5، یہ آپ کی مشق والی جو ایکسرسائز ہے وہاں سے بتا رہا ہوں، اور لانگ کوسچن جو امپورٹنٹ آپ لوگوں کا بن سکتا ہے وہ لانگ کوسچن نمبر 2 ہے۔ نیکسٹ آپ لوگوں کے آ جاتا ہے نیکسٹ چیپٹر احادیث نبوی۔ احادیث نبوی کا کمپلیٹ آپ لوگوں کو معنی مفہوم ہر چیز کی ٹائپس پتہ ہونی چاہیے۔ تو اس چیپٹر میں سے جو موسٹ امپورٹنٹ شارٹ کوسچن ہے وہ ہے آپ کا شارٹ کوسچن نمبر 2، احادیث کی اقسام بیان کریں، شارٹ کوسچن نمبر 4 شارٹ کوسچن نمبر 5۔ لانگ کوسچن میں جو آپ لوگوں کا لانگ کوسچن نمبر 1 ہے، احادیث کی جو اہمیت ہے بیان کریں، وہ موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اور نیکسٹ اس میں جو احادیث انکلوڈڈ ہیں وہ آپ نے میں مینشن یہ آپ لوگوں کو جو نظر آ رہی ہیں مینشن کی ہوئی اوپر، تو آپ لوگ یہ آپ لوگ کی موسٹ امپورٹنٹ ہے، ان کو لازمی پریپیئر اپ کیجیے گا فار اینول ایگزامینیشن، جو کہ آپ کا لاسٹ کوسچن آتا ہے۔ نیکسٹ چیپٹر ہے ہمارا عقیدہ توحید۔ عقیدہ توحید موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر ہے فار شارٹ کوسچن اینڈ آلسو فار لانگ کوسچن۔ تو اس کے اندر جو آپ لوگوں نے شارٹ کوسچن پریپیئر اپ کر لینے ہیں جو کہ موسٹ امپورٹنٹ، اب یہ شارٹ کوسچن میں ایسے نہیں بتا رہا، یہ آپ لوگوں کو کمپلیٹلی ویریفائی کر کے پھر بتا رہا ہوں، یعنی کہ یہ امپورٹنٹ ہے، میں اچھے طریقے سے ویریفائی کیے گئے ہیں اور پھر ہی آپ کو بتائے جا رہے ہیں۔ تو اس کے اندر جو ہے شارٹ کوسچن نمبر 1 امپورٹنٹ ہے، شارٹ کوسچن نمبر 2، شارٹ کوسچن نمبر 4 اینڈ 5۔ نیکسٹ آ جاتا ہے ہمارے پاس اس کا لانگ کوسچن، اس کے اندر آپ لوگوں کے پہلے جو لانگ کوسچن ہے موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ چیپٹر میں موو آن کرتے ہیں عقیدہ رسالت۔ عقیدہ رسالت بھی عقیدہ توحید کی طرح موسٹ امپورٹنٹ، جتنے بھی عقائد والے چیپٹرز ہیں یہ آپ کے سارے امپورٹنٹ ہیں۔ تو اس کے اندر بھی شارٹ کوسچن 1 رسالت کے لغوی اور اصطلاحی معنی بیان کریں، شارٹ کوسچن 3 اینڈ 4، اور لانگ کوسچن 1 2 اینڈ 3 موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ موو کرتے ہیں نیکسٹ چیپٹر میں نماز۔ نماز والا چیپٹر بھی شارٹ کوسچنز کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ ہے، اس کے اندر فوائد اور ثمرات نماز کے پوچھے جا سکتے ہیں۔ تو فرسٹ آف آل تو اس کے شارٹ کوسچن میں شارٹ کوسچن 3 4 5، لانگ کوسچن میں 1 اور 3 موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ چیپٹر میں موو آن کرتے ہیں روزہ۔ روزہ جو ہے وہ ہمارے لانگ کوسچن اور شارٹ کوسچن دونوں کے لحاظ سے امپورٹنٹ چیپٹر ہے۔ اب جتنے بھی آپ کے مشق والے جو یعنی کہ ایکسرسائز والے ایم سی کیوز ہیں ان کو لازمی اچھے طریقے سے پریپیئر اپ کیجیے گا، کیونکہ آپ لوگوں کا 80% چانس ہوتا ہے کہ آپ کے جو ایم سی کیوز ہیں 80 to 85% چانس ہوتا ہے کہ وہ آپ کی ایکسرسائز والے ہی آ جائیں، تو اس لیے ان کو لازمی اچھے طریقے سے کیجیے گا، پھر آپ نے کمپلیٹ چیپٹر کا انالیسس کر کے اچھے طریقے سے لازمی دیکھ لینا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس روزہ کے اندر جو ہمارے پاس شارٹ کوسچن نمبر 2 3 4، اور یہ شب قدر کی اہمیت بتائیں، یہ 5، اور یہ لاسٹ والا 6 بھی، یہ شارٹ کوسچن کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اگر اس میں سے کوئی لانگ کوسچن آتا ہے تو آپ لوگوں کے اس کے حوالے سے 1 اینڈ 2 جو لانگ کوسچن ہے یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ موو کرتے ہیں نیکسٹ چیپٹر فتح مکہ۔ فتح مکہ لانگ کوسچنز کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ ہے اور شارٹ کوسچنز کے حوالے سے بھی موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اس کے اندر آپ لوگوں کو اگر میں بتاؤں تو شارٹ کوسچن نمبر 3 4 اینڈ 5 موسٹ امپورٹنٹ ہے، اور لانگ کوسچن نمبر 1 فتح مکہ کے اسباب بیان کریں اور وجوہات۔ نیکسٹ موو کرتے ہیں نیکسٹ چیپٹر غزوہ حنین۔ غزوہ حنین میں اگر آپ لوگ دیکھیں تو اس کے اندر ہمارے پاس شارٹ کوسچن نمبر 3 اینڈ 4 اینڈ 5 اور لانگ کوسچن نمبر 1 غزوہ حنین کے اسباب و نتائج پر نوٹ لکھیں، موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ چیپٹر ہے جی عام الوفود۔ عام الوفود موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر ہے فور شارٹ کوسچنز، موسٹلی شارٹ کوسچنز آتے ہیں، ان کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا ہوں شارٹ کوسچن نمبر 2 3 4 اینڈ 5، اینڈ لانگ کوسچن اگر اس میں سے کوئی آنے کا چانس ہوا تو لانگ کوسچن اس کے ریلیٹڈ آ سکتا ہے، لانگ کوسچن نمبر 2۔ نیکسٹ موو کرتے ہیں نیکسٹ چیپٹر ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن اور جوانی۔ تو اس کے اندر شارٹ کوسچن جو آپ لوگوں کے پوچھے جا سکتے ہیں شارٹ کوسچن نمبر 1 4 اینڈ 5، اور لانگ کوسچن نمبر 1 موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ موو کرتے ہیں نیکسٹ چیپٹر پہ، یہ تمام تر جو جتنے بھی چیپٹرز آ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت پر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال پر، جتنے بھی ان کے سنت نبوی یا جتنے بھی اس طرح کے چیپٹرز آ رہے ہیں یہ شارٹ کوسچنز کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ چیپٹرز ہیں۔ تو ذوق عبادت کے متعلق یہ چیپٹر ہے، تو اس کے اندر شارٹ کوسچن نمبر 2 4 اینڈ 5 موسٹ امپورٹنٹ ہے، اور لانگ کوسچن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذوق عبادت پر تفصیلی نوٹ لکھیں، تو یہ لانگ کوسچن نمبر 1 جو ہے موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ موو کرتے ہیں نیکسٹ چیپٹر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سخاوت و احسار۔ اس چیپٹر میں شارٹ کوسچن نمبر 1 2 4 اینڈ 5 موسٹ امپورٹنٹ ہے، اور لانگ کوسچن نمبر 1 جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سخاوت و احسار کے بارے میں تفصیلاً نوٹ تحریر کریں، تو یہ آپ لوگوں کے پاس امپورٹنٹ لانگ کوسچن آ سکتا ہے۔ نیکسٹ شکر و قنات۔ شکر و قنات شارٹ کوسچنز کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر ہے، اس کو شارٹ کوسچن کے حوالے سے لازمی پریپیئر اپ کرنا ہے۔ اس کے اندر کمپلیٹ جتنے بھی شارٹ کوسچن ہیں ان کو لازمی اچھے طریقے سے کرنا ہے، کیونکہ یہ چیپٹر شارٹ کوسچن کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ ہے۔
اور اگر لانگ کوشچن اس میں سے کوئی آنے کا چانسز ہوا تو چانسز ہیں کہ اس کا لانگ کوشچن 1 اینڈ 2 امپورٹنٹ ہیں، آ سکتے ہیں۔ نیکسٹ اگر آپ لوگوں کو مون کر دے تو نیکسٹ ہے ہمارے پاس ایمانت و دیانت۔ تو ایمانت و دیانت اس چیپٹر میں شارٹ کوشچنز کے حوالے سے یہ چیپٹر موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ جو میں بتا رہا ہوں شارٹ کوشچن کے حوالے سے امپورٹنٹ ہے، یعنی کہ وہ شارٹ کوشچن کے حوالے سے لازمی امپورٹنٹ ہے، اس میں سے شارٹ کوشچنز آ سکتے ہیں، تو اس کے بھی کمپلیٹ شارٹ کوشچن پریپیئر کرنے ہیں، اور لانگ کوشچن اس میں سے میں نے آپ کو کوئی ابھی تک گائیڈ لائن نہیں دی۔ نیکسٹ مون کرتے ہیں، نیکسٹ چیپٹر میں مون کرتے ہیں تکبر۔ تکبر آپ لوگوں کے شارٹ کوشچنز کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ تکبر کے حوالے سے احادیث یا پھر جتنی بھی آپ کی آیات ہیں، آپ کو ان کا ترجمہ آنا چاہیے، پتہ ہونا چاہیے۔ اب تکبر کس کی ذات کو جائز ہے، اس کا کمنٹ سیکشن میں آپ نے مجھے آنسر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ تکبر کس کی ذات کو جائز ہے، تو آپ نے کمنٹ سیکشن میں اس کا مجھے آنسر بتا دینا ہے کہ تکبر کس کی ذات کو جائز ہے صرف۔ تو اس کے حوالے سے بتا دوں شارٹ کوشچن کہ شارٹ کوشچن کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر ہے، تو اس لیے اس کے تمام تر شارٹ کوشچن موسٹ امپورٹنٹ ہے، اور لانگ کوشچن اگر کوئی بھی آنے کا چانسز ہے تو وہ آپ لوگوں کے 1 اینڈ 2 آپ لوگوں نے پریپیئر کر لینے ہیں فور لانگ کوشچن۔ نیکسٹ موو کرتے ہیں حسد۔ حسد امپورٹنٹ چیپٹر فور شارٹ کوشچن جیسے تکبر، یہ آپ لوگوں کی عادات کے متعلق ہے، یعنی کہ عادات والے جتنے بھی چیپٹرز ہیں نا، وہ تمام تر چیپٹر شارٹ کوشچنز کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ ہے، تو اس کے بھی کمپلیٹ شارٹ کوشچن، حسد کا معنی، مفہوم، ہر چیز، نقصان یا پھر اس کے جتنے بھی آپ لوگوں کے امپیکٹس ہیں وہ کمپلیٹ پتہ ہونا چاہیے۔ اگر لانگ کوشچن اس میں سے آپ پوچھتے ہیں تو لانگ کوشچن نمبر 1 پریپیئر اپ کر لیجیے گا۔ نیکسٹ موو کرتے ہیں نیکسٹ چیپٹر پہ، قسم کے احکام و مسائل۔ اب قسم جو ہے وہ کس کی کھانی چاہیے، یعنی کہ قسم کس کی کھائی جائے، آپ نے اس کا بھی جواب جو ہے مجھے کمنٹ سیکشن میں دینا ہے کہ قسم جو ہے وہ اگر اٹھائی جائے یا کھائی جائے وہ کس ذات کی کھائی جائے، آپ نے مجھے اس کا بھی آنسر جو ہے کمنٹ سیکشن میں دے دینا ہے۔ تو اس کے اندر شارٹ کوشچنز کے حوالے سے یہ چیپٹر موسٹ امپورٹنٹ ہے، شارٹ کوشچنز کے حوالے سے دوبارہ سن لیں، شارٹ کوشچنز کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر، کمپلیٹ شارٹ کوشچن پریپیئر اپ کرنے ہیں، اس کا معنی و مفہوم اور کمپلیٹ اس کے بارے میں ہاؤ نو آپ نے لازمی رکھنی ہے، اور لانگ کوشچن کے حوالے سے اگر پوچھیں تو لانگ کوشچن 1 آپ لوگوں نے پریپیئر اپ کر لینا ہے۔ نیکسٹ موو کرتے ہیں گواہی کے احکام و مسائل۔ گواہی بھی شارٹ کوشچنز کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اب یہ قسم، گواہی، جتنے بھی یہ والے چیپٹرز آ رہے ہیں نا، یہ بھی شارٹ کوشچن کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اب گواہی مطلب کہ اگر آپ لوگوں کو میں کہوں کہ کسی بھی عورت کے لیے گواہی دینی ہے، یعنی کہ عورتوں کی گواہی دینی ہے، تو اس میں سے کتنی عورتوں کا شمار ہونا ضروری ہے، اور اگر مرد کی گواہی ہو تو اس میں سے کتنے مردوں کا شمار ہونا ضروری ہے۔ مطلب کہ عورت کیونکہ ہمارے پاس تھوڑی سی نرم دل یا پھر نازک کہہ سکتے ہیں، نازک ذات کی مالک ہوتی ہے، تو اس کے حوالے سے 2 عورتوں کا گواہی کے اندر شمار ہونا جو ہے ضروری ہے، اور مرد کیونکہ ہمارے پاس ایک سخت مزاج کا مالک ہوتا ہے، تو اس کے اندر جو ہے آپ لوگوں کا مرد کے حوالے سے کتنے مطلب کہ گواہ ہونا ضروری ہے، وہ آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا دیں۔ عورت کے لیے اس لیے ضروری ہے تاکہ اگر عورت بھول جائے، ایک بھول جائے تو دوسری کو ایٹ لیسٹ یاد ہو، اس لیے یہ چیپٹر کے اندر لکھا ہوا ہے، آپ نے پڑھ لینا ہے۔ تو اس کے شارٹ کوشچن کے حوالے سے اگر میں آپ کو بتاؤں تو اس کا شارٹ کوشچن نمبر 3، 4 اور 5 یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، اور جو لانگ کوشچن نمبر 1 ہے یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ آپ لوگ نیکسٹ چیپٹر موو آن کریں، اب یہ حقوق کے متعلق آ گیا ہے، ہمسایوں کے حقوق۔ تو ہمسایوں کے حقوق موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر ہے، لانگ کوشچن کے حوالے سے اور شارٹ کوشچن کے حوالے سے۔ تو اس کے اندر آپ لوگوں کے جو لانگ کوشچن نمبر 3، 4 اینڈ 5 ہے، موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اب یہاں پر اگر میں بتاؤں تو آپ لوگوں کے حدیث مبارکہ کون سی ہے وہ، یعنی کہ جس کے اندر آپ لوگوں کا کہا گیا تھا کہ وہ شخص مسلمان نہیں ہو سکتا جو خود سیر ہو کر کھانا کھائے اور اس کا پڑوسی بھوک کی حالت میں رات کاٹے، تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا۔ تو یہ آپ لوگوں کے پتہ نہیں چیپٹر میں لکھا ہے کہ نہیں لکھا، میں نے یہاں پر نوٹ اپ نہیں کیا، بٹ یہ حدیث میرے مائنڈ میں آئی تو میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ نیکسٹ لانگ کوشچن کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو ہمسایوں کے حقوق کے متعلق آپ سے پوچھا جا سکتا ہے، موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ چیپٹر ہے جی حضرت امام زین العابدین۔ اب یہاں پر آ جاتے ہیں، یہ لانگ کوشچن کے حوالے سے چیپٹر پوچھا جاتا ہے اور شارٹ کوشچن کے حوالے سے بھی۔ تو شارٹ کوشچن اس میں جو آپ لوگوں نے پریپیئر اپ کرنے ہیں وہ ہے 2، 3 اینڈ 4۔ لانگ کوشچن نمبر 2 موسٹ امپورٹنٹ ہے، حضرت امام زین العابدین کے عبادت کا تذکرہ کریں۔ نیکسٹ چیپٹر میں بات کرتے ہیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب یہ صحابہ کرام پہ چیپٹر آ گیا، اب یہ نیکسٹ جتنے بھی آگے چیپٹر آتے جا رہے ہیں تو ان چیپٹرز میں یعنی کہ صحابہ کرام والے
जितने भी चैप्टर्स हैं, ये आगे असहाबियात वाले, उनमें स्टूडेंट को बड़ी ज़्यादा मतलब चिढ़-सी होती है, पता नहीं क्यों? क्योंकि स्टूडेंट कहता है कि ये अब सारे के सारे लॉन्ग के हवाले से इम्पोर्टेंट हैं, इसमें तो शॉर्ट ज़्यादातर आने के चांसेस नहीं होते। तो हमें जो है अब ये याद करने पड़ेंगे, इनकी डेट्स भी याद करनी पड़ेंगी, इनका जो नाम है वो भी याद करना पड़ेगा। तो इसके हवाले से यही कहूँगा कि इन चैप्टर को अच्छे तरीके से कर लीजिएगा। आप लोगों के लिए यही रिकमेंडेड है। और बाकी इसके जो शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं आप लोगों ने, क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चन अलग-अलग के हिसाब से पूछे, यानी कि पहला है जी हज़रत अबू मूसा अशअरी का जो नाम और कुनियत बयान करें, और फिर हज़रत अब्दुल्ला बिन उमरो रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कब वफ़ात पाई और कहाँ दफ़न हुए, ये है। और फिर सहीफ़ा सादका से क्या मुराद है, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, अक्सर ही पेपर में आ जाता है, मॉडल पेपर में भी पूछा गया था। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन जो 4 है वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में है। तो इसी तरह ये मतलब कि अलग-अलग जितने भी सहाबा कराम हैं उनके बारे में है। तो इसी वजह से ये कंप्लीट शॉर्ट क्वेश्चन आपने प्रिपेयर अप करने हैं। और लॉन्ग क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा तो हज़रत अबू मूसा अशअरी, और ये लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1, और लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2 हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़ौक़ इल्म और इबादत के बारे में, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं, नेक्स्ट चैप्टर सहाबियात कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। तो इसमें से अगर आप देखें तो हज़रत शिफ़ा, हज़रत उम्मे सुलैम, और ये आपके यहाँ पर 2 मैंने मेंशन किए हैं, बाकी भी हैं आप लोगों के। तो इसके अंदर शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट प्रिपेयर करने हैं, क्योंकि हर एक शॉर्ट क्वेश्चन अलग-अलग असहाबियत के बारे में है। यानी कि पहला हज़रत शिफ़ा के बारे में है, फिर हज़रत उम्मे सुलैम, और फिर दूसरा भी तीसरा हज़रत उम्मे सलेम के बारे में, फिर उम्मे अतिया, फिर उम्मे अतिया, यानी कि ये अलग-अलग के बारे में पूछा गया है, उनकी किसी का ग़ज़वात में पूछा गया है, किसी की महारत के बारे में पूछा गया है, तो इसी वजह से तमाम तर शॉर्ट क्वेश्चन प्रिपेयर अप करने हैं। और लॉन्ग क्वेश्चन के लिए लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1 एंड लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 3 मोस्ट इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं, नेक्स्ट चैप्टर सूफिया कराम रहमतुल्लाह अलैह। तो इसमें से सूफिया कराम भी आप लोगों के लॉन्ग क्वेश्चन के पूछे जाते हैं। तो शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इसको प्रिपेयर अप कर लीजिएगा, शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3, 2 और 5, और लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1 जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं उलमा मुफक्किरीन। उलमा मुफक्किरीन भी आपके ये चैप्टर्स जो हैं थोड़े से क्रिटिकल चैप्टर्स होते हैं, तो लेकिन इसके अगर आप एक बार पढ़ लेते हैं, उनकी ज़िंदगी के बारे में ही तमाम तर बातें की जाती हैं, उनके ज़ौक़ इबादत के बारे में ही होती हैं। तो अगर आप लोग कर लेते हैं तो अब आप लोगों के वेल एंड गुड है, इसको लाज़मी कीजिएगा। तो शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3, अ, 2 और ये आप लोगों के 6 और 5 जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट अगर आप लॉन्ग क्वेश्चन की बात करें तो लॉन्ग क्वेश्चन जो ये आप लोगों का लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2 है, ये इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे, खुद इत्मादी और खुद इन्हिसारी। ये आप लोग का लॉन्ग क्वेश्चन के हवाले से भी इम्पोर्टेंट है, शॉर्ट क्वेश्चन के हवाले से। मोस्टली शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर ये चैप्टर जो है इसके हवाले से पूछा जाता है। तो शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट प्रिपेयर करने हैं, बिकॉज़ मोस्टली इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो कंप्लीट प्रिपेयर करने हैं। अगर लॉन्ग क्वेश्चन आता है तो लॉन्ग क्वेश्चन जो 1 है उसके हवाले से कंप्लीट प्रिपरेशन जो है कर लीजिएगा। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं ज़हनी सेहत और जिस्मानी रियाज़त। तो ये आप लोगों का शॉर्ट क्वेश्चन के हवाले से ये चैप्टर मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अब शॉर्ट क्वेश्चन जो है ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो शॉर्ट क्वेश्चन यानी कि आपने इसके भी कंप्लीट करने हैं, कोई नहीं छोड़ना। शॉर्ट क्वेश्चन सारे के सारे करने हैं, इसमें से कोई भी आप लोगों ने नहीं छोड़ना, ठीक हो गया? तो ये आप लोगों का लास्ट चैप्टर था, तो होप सो आप लोगों को कंप्लीटली समझ आ गई होगी कि आपने किस तरह से और किस तरीक़ेकार से अपने पेपर को अटेम्प्ट करना है, और कौन-कौन से शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है। कंप्लीटली गाइडलाइन आप लोगों को कर दी है। तो अभी अपनी प्रिपरेशन को बेस्ट करना स्टार्ट कर दें, एनहांस करना स्टार्ट कर दें, और जितने भी आपने मार्कअप कर लिए हैं चैप्टर्स और क्वेश्चन आंसर, तो उनको अच्छे तरीके से लाज़मी प्रिपेयर कीजिएगा। अपने किसी न किसी फ़्रेंडों के साथ इस वीडियो को लाज़मी शेयर अप कीजिएगा, ठीक है? और चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करके जाइए, ताकि आप लोगों से आगे आने वाली कोई भी वीडियो जो है मिस ना हो सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।